मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि 3 लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज अल्लाह ताला कबूल ही नहीं करता। प्यारे दोस्तों, क्या आपको मालूम है वो कौन 3 लोग हैं जिनकी नमाज अल्लाह ताला कबूल ही नहीं करता? प्यारे दोस्तों, अगर आपको मालूम नहीं है तो आइएगा आज की इस वीडियो में हम जानते हैं मौलाना दानियाल साहब से। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइएगा, आज मैं ऐसे 3 लोगों का ज़िक्र करने के लिए जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर हदीस पाक के हवाले से कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल नहीं होती है। आपका यूँ समझिएगा कि दिल हिल जाएगा इसे सुनने के बाद। ज़ाहिर सी बात है, कितने लोग ऐसे हैं कि नमाज़ें पढ़ रहे हैं लेकिन उन्हें ये पता नहीं होता है कि हमारी नमाज़ कबूल हो रही है या नहीं हो रही है। इस वीडियो को आप पूरा देखें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वो 3 लोग कौन कौन से हैं जिनकी नमाज अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल ही नहीं होती है। देखिएगा, इब्ने माजा के अंदर यह हदीस पाक मौजूद है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज उनके सर से एक बालिश्त भी ऊपर नहीं जाती है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि देखिएगा, जब कोई बंदा नमाज़ पढ़ता है ना, तो नमाज़ पढ़ के जब वो फारिग हो जाता है तो उसकी नमाज की बुलंदी ये होती है कि पहले आसमान पर, तीसरे आसमान पर, चौथे आसमान पर, इस तरीके से वो अल्लाह की बारगाह में कबूल होती है। तो पहले दूसरे आसमानों पर तो दूर की बात रही, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं कि ऐसे ये 3 लोग वो हैं कि इनकी नमाज़ें इनके सर से एक बालिश्त भी ऊपर नहीं जाती, तो अल्लाह की बारगाह में कबूल क्या होगी। अब आइएगा, वो 3 लोग कौन हैं, एक एक करके मैं आपको बता रहा हूँ। नंबर 1, यह हदीस पाक के अंदर साफ लफ्ज़ों में लिखा हुआ है और मैं हदीस पाक का मफ़हूम आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, पहला वो शख्स ऐसा इमाम जिसके अंदर शरई तौर पर ख़राबी हो, शरई गलतियाँ उसके अंदर हों और वो मनसब इमामत पर फाइज़ हो और लोगों को नमाज़ पढ़ा रहा हो और उसके मुक्तदी उससे नाराज़ हों, उसके मुक्तदी उससे नाराज़ हों, उससे बेज़ार हों, उससे नफ़रत करते हों। शर्त यह है कि उस इमाम के अंदर शरई ख़राबी हो। अब ऐसा नहीं है कि इमाम साहब नमाज़ पढ़ा रहे हैं और बहुत सारे मुक्तदी वो होते हैं कि अपने मन ही मन में उनसे नाराज़ हो जाते हैं, अपनी ज़ाती मफाद की खातिर कि साहब मेरे घर फातिहा पढ़ने नहीं आए, समझ रहे कि नहीं, या मैं रास्ते में बैठा हुआ था, इमाम साहब ने मुझे सलाम नहीं करा। इन बातों पर अगर कोई मुक्तदी नाराज़ होता है तो ये शरई ख़राबी नहीं है। भाई हो सकता है कि उन्हें कोई मसला हो, उन्हें कोई काम हो जिसकी वजह से आपके घर फातिहों के लिए नहीं आए, है कि नहीं। हाँ, अगर कोई शरई एतबार से इमाम साहब के अंदर कोई ख़राबी है जिसकी वजह से आपके नमाज नहीं हो रही है और आप उससे नाराज़ हैं, तो ऐसे इमाम की नमाज भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। समझे, ऐसे इमाम की नमाज भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। शर्त यह है कि शरई उसके अंदर ख़राबी होना ज़रूरी है। ना तो ऐसे बहुत सारे अइम्मा इकराम हैं जो नमाज़ें पढ़ा रहे हैं, या मान लीजिएगा किसी मुक्तदी से किसी बात पर अनबन हो गई है ना, किसी मसले को लेकर के कोई बात में इख्तलाफ हो गया, तो इस तरीके से अगर कोई लोग नाराज़ हैं आपस में, या आपस में पार्टी बंदी थी कि भाई इमाम साहब को उस पार्टी के लोगों ने बुलाया है, अब दूसरी पार्टी के लोग नमाज नहीं पढ़ रहे, तो ये सब शरई ख़राबी नहीं है। शरई ख़राबी अगर इमाम साहब के अंदर हैं और फिर अगर आप उनसे नाराज़ हैं तो फिर ऐसे इमाम साहब की नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। नंबर 2, ऐसी औरत, समझे, ऐसी औरत जिसकी रात जिससे कि शोहर नाराज़ हो करके पूरी रात अलग गुजार दे। समझे, हदीस पाक के अंदर है कि 2 मियाँ बीवी हैं, अब शोहर ने
اپنے بستر پر اپنی بیوی کو بلایا اور اس نے آنے سے انکار کر دیا، سمجھ رہے ہیں، اس نے آنے سے انکار کر دیا اور پوری رات ان کی ناراضی میں گزر گئی، تو ایسی عورت کی نماز بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے، سمجھے؟ ایسی عورت کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث پاک موجود ہے کہ اگر کوئی عورت اپنے شوہر سے ناراض ہو جائے اور پوری رات ان کی ناراضی میں گزر جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس کے اوپر لعنت کرتے ہیں، اس کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں، سمجھے؟ تو میں تو یہی کہوں گا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے میاں بیوی بیچارے چھوٹی چھوٹی باتوں پر کیا ہے ان میں انبن ہو جاتی ہے، ناراضی ہو جاتی ہے، اور وہ ناراضی اتنا طول پکڑ جاتی ہے، اتنی لمبی لڑائی بن جاتی ہے کہ طلاق تک کی نوبت آ جاتی ہے، یعنی طلاق تک کی باتیں نکل آتی ہیں اور انسان ناراض ہو جاتا ہے۔ تو اے میری پیاری خواتین، اگر آپ شوہر سے ناراض ہیں تو آپ ناراض مت رہو، آپ جو نمازیں پڑھ رہی ہیں، جو آپ سجدے اللہ کی بارگاہ میں کر رہی ہو، وہ قبول نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ جو ہے اپنے شوہر سے راضی نامہ نہ کر لیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو ایسی عورت جن کی رات جو ہے شوہر سے ناراضی میں، یا شوہر اور میاں بیوی کے درمیان ایسی ناراضی رہی کہ پوری رات ان کی ناراضی میں گزر گئی، تو سمجھو کہ ایسی عورت کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ نمبر 3، تیسرا شخص کون ہے؟ تو دیکھیے گا تیسرے شخص کے تعلق سے نمبر 3، تیسرے نمبر پر جو حدیث پاک کے اندر آیا ہے وہ ہے دو ایسے بھائی جو قطع تعلق رکھتے ہوں، مطلب یہ ہے چاہے وہ آپس میں سگے بھائی ہوں یا مسلمان بھائی، اسلامی بھائی آپس میں ہوں، اگر ان دونوں کے درمیان ناراضگی ہو، آپس میں قطع تعلق وہ رکھتے ہوں، تو ایسے بھائیوں کی بھی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اسلام کے اندر، شریعت کے اندر صلح رحمی کا حکم دیا گیا ہے۔ اگر آپس میں ناراضی ہے، اگر آپس میں نا اتفاقی ہو گئی ہے، تو چاہیے کہ وہ آپس میں صلح رحمی کریں، آپس میں جو ہے وہ بات چیت کریں اور جو ناراضی ہے اس کو دور کر لیں، سمجھ گئے؟ تو یہ 3 لوگ وہ تھے جن کے تعلق سے ابن ماجہ کے اندر، حدیث پاک کے اندر صاف صاف لفظوں میں یہ کہہ دیا گیا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ 3 لوگوں کی نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ نمبر 1، ایسا امام جس کے اندر شرعی خرابی ہو، سمجھ رہے ہیں، اور مقتدی اس سے ناراض ہوں، تو اس امام کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ دوسری، ایسی عورت جو کہ جس سے کہ اس کا شوہر ناراض ہو اور اسی ناراضی میں پوری رات گزار دے، تو اس عورت کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ تیسرے، وہ بھائی آپس میں جو آپس میں قطع تعلق رکھتے ہوں، آپس میں ناراضی رکھتے ہوں اور صلح رحمی انہوں نے نہ کی ہو اور لڑائی جھگڑا آپس میں رہتا ہو، تو ایسے لوگوں کی، ایسے 2 بھائیوں کی جو ہے نمازیں بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ تو میں تو یہی آپ سے کہوں گا کہ اگر ناراضی ہے تو اس کو دور کریں، صلح رحمی کریں، کیونکہ شریعت کے اندر صلح رحمی کرنے کا حکم دیا گیا ہے اور محبت اور اتفاق کے ساتھ رہنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو ان 3 لوگوں کی نمازیں اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی، جیسے کہ آپ نے ویڈیو کے اندر سنا۔ اللہ پاک آپ کو اور ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے، یہ 3 لوگ ایسے ہیں جن کی نمازیں اللہ رب العزت قبول نہیں کرتا۔ اللہ ہمیں اور آپ کو 5 وقت کی نماز وقت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پیارے عزیز دوستو، آپ کے کاروبار میں، گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے، آمین۔ پیارے عزیز دوستو، ویڈیو پسند آئی تو آگے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔